बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा वज़रुल्लज़ीना युल्हिदूना फ़ी अस्माइही सयजज़ौना मा कानू यअमलून। अस्माउल्लाहिल हुस्ना तज़किरा कमा च ढेर मख़के न शुरू हुआ ताकि इब्तिदा की आयत करीमा और दे तफसीर आगा द मख़के ना कड़े शवे दे तो सूरतुल आराफ कम आयत 180 जे तदे वज़ाहत के मा मख़के न मुफ्ती अवद शफ़ी रहमहुल्लाह दे किताब हवाले सरा तफसीर बयान करो और इंशाअल्लाह लगा सिलसिला के नन बिया चूँकि वक्त ढेर तेर शवे दे तो दा बुनियादी आयत और बुनियादी हवाला दोबारा याद अवल पकार दी। अल अस्मा दाल इसम जमा दे अल हुस्ना खैस्ता मज़ेदार डौली युल्हिदूना इल्हाद नवत दे इल्हाद मने कगलेच कोगवाले वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा तमा खैली में आने पैदान पोएगा होने दुगाने वस्तु वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना और ये आवाज़ द अल्लाह रबारा के नौजाने की क्या बेकार है ना शेता था वाले शिवा सगा वही दर्शन वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा और ये आवाज़ द अल्लाह रबारा नमूने दी अल हुस्ना दाल अहसन जमा दे अस्माए हुस्ना यानी द टोलना खैस्त नमूना सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह दी द इंसाना नमूना हसीन बई लेकिन अहसन बनी डौली बई लेकिन अहसन बनी ढेर खैस्ता बनी खुदा अल्लाह अस्मा दी हुस्ना दागे वजह सदा दागे वजह दारा च दा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़ात संग आला दे लोड़ दे बरतर दे तो दारेंगे दाग सिफ़तुन हम आला दी लोड़ दी और बरतर दी चूँकि अल्लाह अल्लाह दे और मखलूक मखलूक दे तदे वजना दस मखलूक तशबीह या दाग दनुम खबरा दा अल्लाह सरा निशी और कोले अल्लाह दाग ज़ात दागे तशबीह और दागे मिसाल कायनात की निशी पेश के दे तो दारेंगे दा अल्लाह दस सिफ़त मुकाबला या दागे तशबीह मखलूक की निशी के दे अल अस्माउल हुस्ना को मफ़हूम लगा दे चवाज़ दा अल्लाह द पारा अस्मा दी हुस्ना फदऊहु बिहा के दो खबरी दी यो दारे चे अल्लाह राबलल पकार दी तो दुआ मानदा राबलल रागुख्तल और दुआ द्वे मफहूम दे खपल हाजत तलब कवल कुरान मजीद के लफ्ज़ पदे द्वाड़ो मानो मुस्तावल दे रागुख्तल द पारहुम और द मदद गुख्तल द पारहुम दे फदऊहु बिहा के दो मकसद दी यौदा च गायबाना पुकार अल्लाह ल पुकार दे गायबाना मफहूम दारे चिकला जमुंग ख्वा के यो इंसान नास दे और मुंग दा सदा से हाजत और ज़रूरत दे चाहे इंसानान पूरा कोलिश मसलन ये इंसान उगरे और दागा ख्वा की और दा से बनी आदम दे चागा सर डोड़ेश्तरे और दल और कोलिश तो दा से किस्मा गुख्तना दे इंसान न केदिश
دیتا دا اسباب لاندې غوښتنه وي. قرآن و حدیث کې د مخلوق نه د کوم غوښتنو چې ذکر دی ناغا دا قسمه غوښتنې دي. یعنی د انسان په دایره اختیار کې چې کوم سيزونه راځي نامونږ د انسان نه غوښتې شو. په دې کې جګړه نشته، په دې کې اختلاف نشته، هیڅ قسمه بحث نشته. بحث په دې کې دی چې یو چیز د انسان په اختیار کې نه وي، هغه انسان که ژوندی دی او که مړ، خو چې د هغې اختیار نه وي نو آیا د انسان دغه خپل حاجت د داسې انسان نه غوښتی شي؟ نو جواب دا دی چې نه. الله نه چې کوم څیز غواړو نو هغه دی چې هغه د انسان په اختیار کې نه وي. مثلا د یو سړي سوال لري چې زه د مالدار کړی شم، مال دې بے شمیره مال و دولت راشي، زما د اولاد شي، زما د جایداد راشي، دا انسانان نشي ورکولی. یو انسان یو بل انسان لا سو روپے سو ټکې سو لکونه سو اربونه خو ورکولی شي، لیکن غربت او افلاس چې څوک ختموي نو هغه ته الله وایي. یو انسان به تاله کروندې له ځمکه درکړي لیکن هغه تا لینډ لاټ کولی نشي. یو انسان د یو انسان نه که د بیماری علاج کوي نو علاج به وکړی شي، لیکن هغه علاج کې شفا څوک اچوي؟ اب کې الله اچوي. دا لنډو الفاظو کې د ما تحت الاسباب او د ما فوق الاسباب وضاحت. هغه خلک اکثر و بیشتر چې د شرک مرګرتیا کوي نغی داسې قسمه خبرې شروع کی چې دعا خو تاسو د الله نه کوي، د مخلوق نه ولې دا غواړئ؟ دا بیچارهګان خپل ایمان کې هم کمزوري دی او د نور ایمان هم خرابوي. ته دعا کولو حیثیتونه دوه دي. یو هغه څیز غوښتلی چې هغه د انسان اختیار کې راځي. قرآن مجید کې موږ ته حکم دی تعاونوا علی البر والتقوا، یو بل سره د نیکۍ او د پرهیزګارۍ په کارونو کې امداد کوي. دا کولی شي انسان، لیکن غائبانه आवाज़، غائبانه دا مطلب دی چې یو سړی دی هغه زمونږ نه لرې دی، زمونږ هغه په منځ کې ستار سے ټیلیفون سے ای میل یا بل څه شی څه بل څه شی واسطه نشته ذریعہ. نو آیا موږ د ژوندي انسان نه څه شی غوښتی شو؟ ته جواب دا دی چې نه، چې منځ کې واسطه نه وي نو ما تحت الاسباب هم نشي غوښتی. او ما فوق الاسباب کوم چې د اسبابو نه پورته وي هغه نه د ژوندي نه غوښتی شي نه د مړ نه غوښتی شي، هغه به صرف او صرف د الله نه غوښتی شي. د فدعوه مقصد دغه دی چې تاسو دعا کوئ را مدد شوای غایبانه دا به الله دی. د هغې وجه دا ده چې غایبانه پکار سوال کول غایبانه دا عبادت دی. سنن ترمذی حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی الدعاء هو العبادہ، را مدد شویل دا اسبابونه بالا بالا دا عبادت. اس سے کله موږ دا تسلیم کړه چې دعا عبادت ده نو موږ به دې ته نه ګورو چې دعا پوره کیږي او که نه پوره کیږي. یعنی بعض خلق دا ای خیال لای چې ما ډیره موده دعا وکړه لیکن هغه سو نشو څه چې زه غواړم، دا بیچاره نه پوهېږي. دله په دې پوهېدل پکار دي چې دعا عبادت ده او دا غي نتیجه که برآمد کی او که نه برآمد کیږي. انسان باؤنڈ دے دے چدے با دعا کوي عبادت وکړي. دا سوال لسره غلط دی چې زما سوال نه پوره کیږي ولې وغواړم، دا عبادت دی. پوره کېدل او نه پوره کېدل ځان له معامله ده. مونځ عبادت ته الله قبلی او که نه قبلی ځان له خبره.
लेकिन इंसान पाबंद दे दे च दे व मुंस गई दारेंगे दुआ इबादत ते कदा गैर रिज़ल्ट रोज़ी हो कन रोज़ी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ फरमाई च कल करे इंसान तलवार कई पर तलवार बाने अशे ग्वाड़ी हो पूरे केदल ग्वाड़ी कम चे अल्लाह दल वरकोल ग्वाड़ी नो कल कल द इंसान दा हुई चमा दुमरा मुदा फलाने शे गुख्तो लेकिन अल्लाह माल रान को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई दाम ददो उजलत हम तलवार दा अल्लाह कारुना दागो द हिकमत मुताबिक पमाशुमवाली के खलक दुआओं की नागदातियाओं काली उम्र के बराबर खल को ख्याल लाए चे गंदे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सजोवे नबज गंदे आगा देव फरमान बरदार नौकर पशान जमा मख्तूलार दे माला वाशेर आ गई खबर अदा से ना पदे के दाग हिकमतों ने दी चदासीज आगा उस दर की और कभी दर गई पूरा कई है अल्लाह कने दुनिया के न पूरा गई कनी पूरा कई दे पदे वस्ताना सब बदी वाली और कदाम न पूरा कई और बदीम ना रही नो यस दखिर लहू फिल आखिरा दाद आखिरत द पार जम की ताला तो देवजना दुआ के वदा नहीं वेल पगार चिपलाने दुआ में शल का लौकला होने शुसो नो रहे मुख दा सवाल दसर न गलत थे दा इबादत थे और इबादत व टूल उमर कवल बगारी न फदऊहु के कुरान मजीद हुक्म दारे चतासो राबले सिर्फ यो अल्लाह बराबर तो बिभास मफहूम दे तो बिहा मफहूम दारे च अल्लाह न गवाड़े दे अस्माओ पर जरिए बगवाड़े पर सवाल के पर दुआ कौलो के बुनियादी खबरदारा च इंसान द अल्लाह अस्मा दा पोसी लगे बेश फदूह बिहा अल्लाह न सवाल करे दे अस्मा पोसी लवान मामख के वेलू जोर सबक बिया याद कहता सो अगदा चतासो द हर नबी दुआ च कुरान मजीद के गोरे नावद रब्बे रब्बना अल्लाहुम्मा तो दिया से किस्म अल्फाज में शुरू हुई रब ए जमा रब रब दा अस्माए हुस्ना के अल्लाहुम्मा अल्लाह दा अल्लाह अस्माए हुस्ना हो गया और ब्याह दुआगान आखिर हम गोरे ने कि चरतव हकीमी चरतव अलीमी चरतव अल्लामी दाटो अल्लाह अल्लाह अस्मा दी दा पहलू दा कम च द्वेम मुंगवायु च दा लाना दाग दा अस्माए हुस्ना पो वसीलबान सवालों के जमुंग दुआगान के तकरीबन दाशे मफकूद दे पर नज़र न राजी कारद च दा अल्लाह न सवाल बसड़े संग गई खुदा इंसान पखपल अकल नशी मालूम हो रहे इंसानी अकल ना दाड़े खशे रहे अकल न बग़ैर कार नहीं की लेकिन दे दौर द इल्मानीन हो दा मरज दे चिदी शरीयतम दा अकल पर नज़र गुरी दा अकल अहमियत ने इनकार नहीं कही सोख इनकार दे खबर न दे चाया द शरीयत अहकाम दा गैर पार पैमाना अकल ले का नकल ले खुदा से नवे खबर न दा दा जोड़ एतजाल ले पखा चे कम खलक ताक़ुल पसंद हो तो दागी ख्याल लाओ चे यो चीज़ की कबाहत और हुसन दा अकली भी न कि शरई कम खलक चे अक़ायद न वाक़िफ़ी नागी दे खबर वाने पुएगी और कम चे नहीं वाक़िफ़ और यो सड़े दगा शांत राशि चागार शेद अकल प पैमाना तली तो दे बल गया ही कल वही काफिर दे कल यो सोई कल बल सोई दा बेचारगान न पुएगी दा अहले इल्म खलक दे दी तो नवे इस्तिलाह दे इल्मानियीन व इस्तेमाली इल्मानियीन दी अगे तो मुंग ताक़ुल पसंद वायु या दाम मुंगे वेली शू दा जदीद मुअतज़िला दी काफिर नहीं हर चाह खलक काफिर नहीं बस हर सड़े
فتوساز دے فتوی جوړي وس دې سره اختلاف ساتومونګه چې شریعت هغه د عقل د پار رڼا او کم سړی چې هغه عقل غالب کوي په شریعت دا پسندیده شخصیت نه ده ځکه د دین د پاره بنیادی چیز شرع ده قباحت پس شیز کرے حسن پس شیز کرے دا با عقل نه معلومي د دې لپاره الله رب العزت په انبیاء را لېږل او دا هغه انبیاء په ذریعہ باندې با الله احکام را لېږل د خپل رضا او د نارضا احکام هم را لېږل دې کې د نور خبرې ضرورت نشته جواب په دې خبره ځان په یول پګار دي چې کله هر چا عقل د الله او د هغه د رسول په خبره پوي دی نو بیا د رسولانو درا لېږلو ضرورت دنیا کې نه د انبیاء او د رسول د بعثت وجه صرف دا ده چې هر سړی د الله رضا او نارضا په خپل عقل نشي معلومه د دې وجه نه الله انبیاء را لېږل رسولان را لېږل هغه چې کوم سیس خودلې نه هغه دین دی دی وجه نه هر نبی چې دعا کوي نه هغه اللهم رب ربنا ته دې نه شروع کیږي بیا د کمال خبره ده ما مخکې ویلي دی ودل چې کوم حدیث کې د اسماء الحسنا تفصیل له نو علمي لحاظ سره ما دا ویلو چې دا تفسیر د رواتو لري دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمان نه دی تر دې خبره صحیح ده چې د الله اسماء الحسنا دي او دا یو کم سل دي خدای تفسیر دا دراویانو نه ده یعنی راویانو د حدیث دا تفسیر بیان کړی په کې ډېر داسې اسماء شته چې قرآن مجید کې هغه د اسماء الحسنا په طور ذکر دي لیکن هغه حدیث کې هغه نشته مثلا یو په کې رب دی رب کوم اسماء الحسنا چې خلک وي په کې د رب لفظ نشته حال دا چې دا اسم احسن دی هر نبی ربنا ظلمنا رب انی مغلوب دا څه قسم الفاظ ویلي دي دا اسم احسن دی علمی خبرې خلک زګي دې پسې نه دي چې فلانه وي او فلانه وي علمی خبر زګي محدثین بالاتفاق لیکي چې د اسماء الحسنا تفسیر د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت نه ده بلکې من تفسیر بعض الروات دا تفصیل دا غي بعض راویانو لیکل ده دا بنیادی خبر از ده کې چې دغه اسماء او تفصیل دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه ثابت د دیو جنا محدثین او پمیاس کې په دې لوی بحث چلیدل چې دا کم اسماء دي دې موضوع باندې چونکه ما مخکې نه کار کړی دی او دا موضوع دولس کال مخکې ما مفصل دلته بیان کړی دی شاید چا سره زوړ ریکارډ موجود او دا یو وخت چې سونه عملی کلیوم دي کتابونه په الحمدلله ما سره تقریبا یو 15 کتابونه وي په دې موضوع باندې چې اسماء الحسنا دي دا ډېره ښه موضوع ده او چونکه ایمان سره تعلق دی په دې وجه دا مفصل زده کول پکار دي د دې د کلمې د لا اله الا الله سره بنیادی تعلق دی تو څنګه چې سړی نور ایمانیات زده کوي د اسماء الحسنا د یاد کی او دا زده کی هغه یادول زده کول د هغې تفصیل به انشاءالله آینده جمعه کوو نن خو آیت کریمه وضاحت کوو صرف قرآن مجید دې کې دو جملې بیانوي فدعوه ادویم بها یعنی دعا به انسان د الله نه کوي دعا کې موږ دوه حیثیتونه وښودل یو د اسبابو د لاندې یو د اسبابو نه پورته اسبابو نه لاندې موږ د انسان نه غوښتی شو لیکن ما فوق الاسباب انسان نه نشو غوښتی او بها دا مطلب دی چې دا الله نه سوال کوو د دې اسماء په وسیله باندې وکړو تر دې د آیت کریمه خو دغه مفهوم دی دیکھیں ذر الذین یلحدون فی اسمائه
अब इंशाल्लाह आइंदा जुमा खुदाड़ुम बने टुकड़ा दे पे वजाहत के इमाम हाकिम रहमहुल्लाह यो हदीस नकल गए आ हदीस द सैयदा फ़ातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा मुबारक दे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता किताब जमालास के जे दाल मुफ्ती मोहम्मद शफी रहमहुल्लाह मारिफुल कुरान दे देखिए दाके में जुमले चज़वैम नदा बगे खल्क़ व तनख़ करी मुंगे उर्दू किताब पेश को न चाहता हमेश द पारा अरबी किताब पेश को खुदा उर्दू दे दा पारा पेश को चले खल्क़ व तपत होगी कि दा खबर जमुंगा न दा चिकम अहले हक़ दिन आगी दा खबर गई दिल्ली की दल तगे इस आयत में ऐसी इबारत इख्तियार की गई जिससे ये मालूम हो कि अस्माए हुस्ना सिर्फ़ अल्लाह ही की खुसूसियत है, दूसरों को हासिल नहीं। यानी अस्माए हुस्ना दा अल्लाह खुसूसियत है। फ़दूह बिहा यानी जब ये मालूम हो गया कि अल्लाह ताला के लिए अस्माए हुस्ना है और वह अस्माए उसी के ज़ात के साथ ख़ास हैं, तो लाजिम है कि अल्लाह ताला ही को पुकारो और इन्हीं अस्माए हुस्ना के साथ पुकारो। दो हैसियतों ने बयान करो। इंसान बगायबाना अल्लाह तरा मदद शोई और द्वेमदा चे आवाज़ कई वर्ता न पदे अस्माए हुस्ना बगई कुछ कला कुरान वेल अल्लाह ने जो सवाल कहे दा अस्माए हुस्ना पर वसीला गए ना अस्माए हुस्ना दकोल ज़रूरी शु अस्माए हुस्ना दकोल ज़रूरी शु चदा कम अहसन अस्मारी चिमुंगला पकारदारी चदा अल्लाह न दागे पर वसीला सवाल हुआ तो दे दागेरा पार यो हदीस पेश की हदीस दरीम गले निकल रहे अलबत्ता मागा पूरा कहो चला हदीस असल अल्फाजदारी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदा फ़ातिमा रदियल्लाहु अन्हा तो फरमाई चिकल सारी ओ माखाम शी यानी तसार के ओ माखाम के ज़मायो वसीयत याद सात अजान सरा अगदा चदा कलिमात कम चिता तज़वैम वदा सार व माखाम वाया खरदा च सैयदा फ़ातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लुरदा और कशर लुरेदा और द इंसानी मिजाज दे च कशर औलाद प्लार मोर तो खूबी अब इंसाफ़ी न रहा तब खलक पुईगी न पैस खबर न पुईगी तार जाके बेइंसाफ़ी करी यो गोरा हुकूक की यकसानगी रख अगर जुदा चीज़ है और मीना की यकसानी दा मुमकिन न रख कशर औलाद सर मीना वो लड़े रही समझ रहा खला कैसे लगी यारीख इस वजह निश्ता खोचों के हर औलाद दखपल प्लार द जसद यो टुकड़ई न कम चले नज़दी जुदाशी ना सर अड़े रमी नहीं यानी कशर औलाद ते नज़दी जुदाशी तो दे वजह ना फितरी तो और अगसर महब्बत डीरी तो ब्या कता कदली तो निका खपलन वसो सर हम डे रमी नहीं एक हम नौर से वजह निश्ता दागे वजह दगा फितरी दा चागेम दो वजूद ना डेर जर नज़दी जुदाशी तो दा से आयब न रहे गुनाम न रहे जमुंग खल्क दार सो गुनाह करी गुनाह बदाई चे चासर मीना डेरी नो चागला जायदाद के हिस्सा डेरा वर्की और नूर महरूम की गुनाह दगला यो सर मीना डेर एदल और बल सरा मीना कम एदल दे के सब मसला निश्ता है खुदा मुसीबत दे सूफिया खोर कर सूफिया हुई चे याकूब अलैहिस्सलाम यूसुफ अलैहिस्सलाम सर मीना डेरा तो दे वजह अल्लाह पाए के मुब्तला का उदासी उशू दा पता नहीं रहेगी कि दाखिल कम देना वही और तवजी कौल में माला क़ाइलहू अल्लाह च सवेली दागे का मतलब न रहे दादान कुरान हिकमतू न बयान खलक गलत लतीफ़े बयान दा गलत लतीफ़ा दा अम्बिया अलैहिस्सलाम बेइंसाफ़ी न गई फितरी मसाइल के बेइंसाफ़ी न राजी यो सड़े चू गिशी दे बटोड़े खुरी का बना खुरी फितरी मसाला लगा यो सड़े चागला पेशाब व पाखाना वर्शी दे बदान फारिग ही कना डक पड़ा का बगरी
عیب خو نشته. دا فطري مسله ده چې هر انسان ته خپل کشر ماشوم خوږ لګي، دیږي اوس شی نشته راسه. الله چې یوسف علیه السلام کې آثار د نبوت او د نجابت ښکارېدل، او دا خوب د هغې دلیلو په دې وجه باندې د یعقوب علیه السلام که هغه سره مینه ډېره نو شرعاً دی کې څه قباحت نشته دی. د صوفیاو دا قول د نبی د عصمت خلاف دی، په دې وجه قابل قبول نه دی. زموږ خلک نکتې بیاني په پیغمبر یې څه کار نشته، دا غلطه نکته چا ویلې. سیدہ فاطمه رضی الله تعالی عنها د رسول الله صلی الله علیه وسلم کشر لور دا په دې وجه مینه وسره ډېره. هغې ته وایي چې کله سحر کې نو دا کلمې وایه، او چې کله ماښام شي نو دا کلمه وایه. کومه کلمه ده څه به تاسو له درځي، خو پوره نه درځي. اسماء حسنا نه شروع کوي یا حیو یا قیومو. زموږ د علاقو کې دا رواج دی چې چاته ووایي چې ماله څه وظیفه راکړه، دا به تا ته یا ودود سل زره وایه، نو ته لګیا یې یا ودود یا ودود زارش نه کې ځان له په دې خو فدعوه ہوتا ہو نا کو فدعوه بها باندې خو عمل پاتې. قرآن خدا نه وي چې تا اسماء ذکر کا، قرآن خو تا ته دا وایي چې د هغې اسماءو په وسیله د الله نه سوال وکړه. خو زموږ د خلکو کار دی چې دې ته مولوي صاحب د الله نه پورته ښکاري. دلته بل مرض نشته، دلته غټ مرض دغه دی چې ته چاته وایې قرآن کې دا لیکلي وایي پلانی مولوي صاحب دا وایي. مطلب دا چې مولوي صاحب د الله نه پورته دی. چې کله یو سړی وایي دا خبره رسول الله فرمایله دی، پلانی مولوي صاحب داسې وایي، دې څه مطلب دی چې مولوي صاحب د رسول الله نه پورته دی؟ دا د کفر خبرې پرېږدئ. د هر چا خبرې به د قرآن و سنت په رڼا کې ګورئ، د هغې مطابق یې واغستی شي، د هغې مطابق نه یې پرېښودی شي. البته هغې سړي ته موږ بد رد نه وایو، دا که مسلطوب دی چې سړی عالم ته سپکې خبرې کوي، دا که مسلطوب به نه کوو. زمونږ هغې علمي اختلاف دی چې بھائی دا شی د قرآن و سنت خلاف دی، لہذا قابل قبول نه دی. پاتې شو عالم پوه شه، دا غرب پوه شه، مونږ د دې پابند نه یو، مونږ پابند د دې یو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم اتباع وکړو. نا خپل لور ته وی دعا کوا یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. تر دې هټول وی خلک اے الله چې ته حی همیشه ژوندې، قیوم همیشه منتظمې، برحمتک استغیث، ستا د رحمت په وسیله زه تا د خپل فریاد پېښ کړم. دعا شوس یا حیو یا قیوم دعا نه ده، او نه دا په قرآن عمل لے، لہذا دا مه کوئ چې یا ودود یا ودود یا معبود یا معبود یا الله یا الله، دا ذکر نه هیڅ نه دی. جمله مفید کے ذکر کا وہ آیا چې یا الله ته رازق مال رزق راکړه، یا الله ته غفور ما وبخښ، یا الله ته رحیم په ما رحم وکړه. انسانان دومره نالایق دي چې دی له د خپل رب نه د سوال کولو چلم نه ورغي. په دې وجه رسول الله صلی الله علیه وسلم خی خپل لور ته خی دا وایا چې یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، اصلح لی شانی کلها ولا تکلنی الی نفسی طرفة عین. اصلح لی شانی کلها، یا اللہ زما ټول کارونه ته پوره کړه. اور تی دا سار وای وختي یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، اصلح لی شانی کلها، شان کار ته وای ضرورتونه حاجتونه، کلها معنی سارے سب کے سب. اصلح لی شانی کلها، زما ټول کارونه ته پوره کړه، ځان الله ته وسپاره. اللہ ستا بندے حی قیوم تر ہر چیز منتظم، زما ټول کارونه ته په خپله پوره کړه. ولا تکلنی الی نفسی طرفة عین. انسانان ډېر کمزوري دي، دی کله د نفس په شرارت کې راشي، کله د شیطان په پنجه کې راشي.
दागिन बच के दो दा पारम दुआ खी वला तकिलनी ला नफ्सी तरफत आयन तरफा रब तो दस्तर के रपेदल वला तकिलनी और माँ मस पारे इला नफ्सी खपल जानता तरफत आयन दस्तर के दरब बराबर ये नमाद यो मामूली वक्त द पारम दखपल रहमत नमो बासिख तसमर जामे दुआ रख इंसानान के पखपल अल्फाज के दुआगान जोड़ की दे उशर आशीर बम नहीं 1/1000 बम नहीं बोले रसूलुल्लाह च दुआ खी दा अल्लाह खुद ली और अल्लाह तागा अल्फाज मालूमी कम चे ज़रूरी भी दे रपारा चदाग न पागे सवाल उकलिश दे वजना जमुन ख्वाहिश दारे च कशरान दे दा दुआगाने मसनून ज़दकी सईद ज़दकी पदे जमा बख्याल 10 रोज़े बोलेगी चटोला दुआगाने सड़े ज़दकी 10-12 रोज़े पिलेगी और टाइम बगवाड़ी दा दुआए वर्त खुदल दाल मुस्तदरक के लुम्बनी जल के 545 सफ़ा के दुआ ज़िक्र दे मुफ्ती अहमद शफ़ी रहमहुल्लाह दा हदीस दे आयत करीमा तफसील गिली कर चे फ़दूह बेहासा मतलब दे मतलब इदारे चे इंसान दे दा अल्लाह ने सवाल कई और दा अल्लाह दा असमाओ पो वसीले दी कई ना बदाई चे या हय्यो या क़य्यूम बिरहमत का अस्तगीस अस्लिह ली शानी कुल्लह वला तकिलनी इला नफ्सी तरफत आयन कल कलब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सार मुझ पसे दुआ को लख अल्लाहुम्मा रहमतक अर्जू फ़ला तकिलनी इला नफ्सी तरफत आयन वास्लिह ली शानी कुल्लह ला इलाहा इल्ला अंत लड़े जामे दुआगानी दी लेकिन काश ची मुंग तदा इलम वे च पचा मुंग ईमान रावड़ रे दागा हैसियत सर दागा रुतबा सरा दागा दरज सर जज्बाती इस्लाम नरोज़ शुऊरी इस्लाम तराशे शुऊरी इस्लाम अला ग़राजी चे इंसान द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमान बरदारी शुरू की दा दुआ तब इंशाअल्लाह उमलिकू कम कशरान चिदी अगीक़ वे माखाम पर इज़दगी या हय्यो या क़य्यूम बिरहमतिक अस्तगीस अस्लिह ली शानी कुल्लह वला तकिलनी इला नफ्सी तरफत आयन तो सर दुआ कम मशरान ची इंशाअल्लाह कोशिश बको दे सिलसिले के नूर से हिदायत थी अब इंशाअल्लाह इंद जुमा बयान अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह।